रहीम अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। काल 2019 के द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत लखवा पेखवर चिड़ियाघर इफ्तिताह वशवा और दा मनसूबा वक्त के मुकम्मल न हुआ हो सूबाई हुकूमत बोले चे दावी वक्त पूरा के द और हर हुकूमत दा कोशिश कई चे आगा खपल वक्त पूरा के दो सरा सरा ज़्यादा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स दा इफ्ता पखपल की द पेखवर जू चिड़ियाघर इफ्तिताह आ वक्त वज़ीर आला पर सटक से बुकड़ा और कार पे रवानो वो खबर दादा चिदा तर उस पोरे एज अ प्रोजेक्ट चली की लग्या दे और उस हम आगे के कार रवान दे ढेर ज़्यादा कम खबरों को दा चिड़ियाघर दे वक्त के पा खबरों के दे अयोजल ब्या खबरों के रातलो वजह दादा चे अल तक के द्वा मारान दे वक्त के द यखने दलासा मृशिवी दी चे कम अल तक के स्नैक हाउस दे और दागी तस्दीक हम द चिड़ियाघर जराए नशे दे दागी तर्जुमान द खपल बयान जारी क अवल दा खबर हुआ चे दा मारान नदी मड़शे द अगवी द पासा चिकम यो जेल दी दागे आप खपल अगवी पे दी गुरजई और आगे नपस खबर खत्मी की खुबिया द दो मारान और तस्दीक ओशो और न सिर्फ तस्दीक ओशो परुन पेखावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कैसर रशीद खान साहब और जस्टिस इजाज अनवर साहब दागवी दो रुकनी बेंचो अगवी यो नोटिस समातों क और पागे के अगवी ब्या डायरेक्टर चिड़ियाघर रहो गोस्त चराश है आखिर वजह सदा चे चिड़ियाघर के दगा जनावर चिकम अल तक कैद शिवी दी खल को तफरीद पारा जनावर कैद शिवी दी द आगे मड़के दो वजह सदा नो दे हवाले से जिक्र हो चे पर मीडिया बांधे खबर चलीगी चे दा मारान चिकम मृशिवी दी अगद लुग दलासा मृशिवी दी और दा खुराक दबारा पैसी निश्ता चागद चिड़ियाघर इंतजामिया वर की तनख्वाह दबारा हम पैसी निश्ता खुद डायरेक्टर चिड़ियाघर लखवा दे खबरे इनकार हो चे बिल्कुल ना मुंग तरह पैसों मसला निश्ता दे दा मारान चिकम मृशिवी दी आगा असल के अल तक के मुतल्लिका कंट्रैक्टर हो ठेकेदार हो अगदा मारान रोडियू अगदा सातिलियू अगद आगे ख्याल सात और अगना दा पा यखने के मृशिवी दी दा खुराक दवजन ना यखने दलासा दा मारान मृशिवी दी और दगा द यख मौसम द वजना द अगी द्वाणो मारानो हलाकत शवे दे दा अगवी तस्दीक करे दे हवाले सरा खुदा से पहला जल न दे चे अल तकी दगा जनावर मृशिवी दी मुंकतली दी चे अल तकी देना अवल चे कमा पहला वाक्य मख तरागले वा अगदा वा ची बिजो गलते सरा द चिकमल तजमरी दी शेरान दी द आगे पिंजरे तलाड़ा और द आगे द बिजो मड़के दो नपस तर उस पोरे पेशावर चिड़ियाघर सिर्फ और सिर्फ द जनावर मर्द हवाले सरा रिपोर्ट्स मखे तराजी जेबरा अल तक के मौजूद हुआ अल तक के जराफे घट घट जराफे वे दावी खेटा खराब शुआ वायरल इन्फेक्शन व तरागे अद आगे न मड़शिवी दी मुख्तलिफ किस्म जनावर अल तक के मड़शिवी दी ब्या हाथी हवाले सर खबर मखे तराला चे हाथी बर लिखीगी द जिम्बाब्वे न खबर हो शुआ हाथी गरम जोड़ शो हाथी ब्या पाते शो रान गई पैसों मसला पकड़ाला ढेर ज़्यादा खबर है चिड़ियाघर वाला सरा ले चिड़ियाघर हमेशा पर मनफी खबरों के मखे तरागले दे यो सोच है कि दा खबर हम मखे तराला चे शेरानला खुराक वरकोलो हवाले सरा हम हुकूमत सरा पैसी निश्ता जका बागे मानदाई खुराक यो वक्त अजमरी भयो वक्त खुराक कई खुदा आगे ब्या तरदीद ओशो और ब्या खबर दाराला चे सूबाई हुकूमत उसदा फैसला कई कि सोमरा हम दे वक्त के जनावर दी आम खलक तेराशी अवैर दगा जनावर पखपला वाखली ले पालक तीशी एडॉप्ट की अवी जनावर गेग वाखली चदा खर्चा पाए बांधे अवी बर्दाश्त की दा हर जनावर पला खर्चा में खतराला चियो जनावर में सोमरा खर्चा की दी शीदा हर चा खपल कीमत में खतरागे और आगा कीमत बा उस दगा आम खलक अदा कई खबर बदाना दा आम खलक बिल्कुल वर कई खुदा प्रोजेक्ट बयो कल पूरे कीगी पहला सवाल खुदा ब्यागे नपस दगे जनावरों सातर दपारा सप्लेन दे बोले चे उस दे वक्त की बल चिड़ियाघर खबर हम राजी और बस स्वाद की हुई आगा बदेना वर्कोट चिड़ियाघर हुई नो द आगे चिड़ियाघर द पारा बहुम दगा जनावर अब अल तक कैद कीगी ज्यादा चिकम दे वक्त के जनावर हुक द पारा कार को तंजीमु नदी अगर दरे खिलाफ ती चिदा जनावर अलता बंदोल नदी पकार अगल तक कैद कुल नदी पकार का अल तक अजमरे दे कल तक बिजोदा क मारान दी क कौंतरी दी सुमरा हम दे वक्त के अल तक जनावर दी अगर कैद कुल नदी पकार अब कुला सदल पकार दी को चल तक कैद दी कल तश्तम नो ब्यादा अगर चिकम अल तक ख्याल सातल दी द आगे दे वक्त के सातना दा अगद इंतजामिया जिम्मेवारी दा इंतजामिया दे हवाले सर सकई और दावी प्लान सदे दा चिकम दा मर खबरों दी दा खबरों होमश्ता चे द खैबर पख्तूनख्वा दगा पेशावर जू दे वक्त द पाकिस्तान अगा वाहिद जू दे चे तोड़ना ज्यादा जनावर दे के पैदाशिव हम दी नो सिर्फ मर्ग न दे पैदाइश हम दे सूरत हाल से दे पते बखबर कोई ओडेशन दमे न पस तास्ता प्रोग्राम के योजल ब्या हर कले वायु और मुंग खबर को लग्या यू द पे खबर चिड़ियाघर हवाले सरा चिकम दे वक्त के अलता जनावर दी
ظاهري خبره ده دغه زناور دا دغه ځای پیداوار نه دی، دا مختلف ښارونو نه، مختلف ملکونو نه، مختلف علاقو نه راوړل شوي دي. یو خو دا چې د هر زناور خپل هلته کې علاقه ده، خپل دغه افزایش دی، خپل هغه هلته ماحول کې پیدا شوی دی، لوی شوی دی او بیا هغه دې ماحول ته راغلی دی. نو د دغه ماحول سره هغه هم آهنګ کول ټولو نه پهله دا خبره، او بیا هغې نه پس چې کله د پېښور موسم بدلیږي، پېښور هغې ښارونو کې دی چې دلته یخني هم ښه په جوبن باندې وي. د مونږ د پېښور د جای تقریبا دغه 6-7 بعض اوقات 5 پورې راغورځېږي او ګرمي هم ښه په جوبن باندې وي، 50 پورې ګرمي هم رسي دغه درجه دغه ښار. نو د دواړو سره هغه ځناور څنګه هم آهنګ کیدی شي. څه انتظامات د پېښور چړیاګر کړي دي او هغې سره چې کومه موږ خبره وکړه چې د زناورو د وجلو یا مړه کېدو رپورټس مخې ته راځي، د زناور پیدا کولو صورتحال دې وخت کې په چړیاګر کې څه دی، په دې هر څه خبره کوو. دې وخت کې موږ سره د پېښور چړیاګر ډپټي ډایرکټر حسینه امبرین بیبي موجوده ده. میډم ډېره شکریه. ټولو نه پهله میډم دا راته ووایه چې څنګه دا خبره پرون پېښور های کورټ کې هم مخې ته راله او ډاکټر چړیاګر دا تصدیق هم وکړه چې 2 ماران چې کوم مړه شوي دي، یخنۍ نه مړه شوي دي. د پېښور چړیاګر چې کومه انتظامیه ده، صرف ماران نه، که موږ ټول زناورو خبره وکړو، د هغوی دپاره دغې سخته یخنۍ کې څه پلان دی، څه منصوبه بندي کړې شوې ده اوسه پورې؟ زه خو تاسو ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو په دې وایلډ لایف کې او د دې کنزرویشن کې دونه زیات انټرست شو کو. او دویمه به تاسو ته ډکلیئر کوم چې الحمدلله مونږ سره نیټیلیټي او مورټیلیټي ریټ چې دی مونږ په هغه باندې فل چیک اینڈ بیلنس ساتو. نو مونږ سره نیټیلیټي یا نیو برث چې دی کافي زیات شوی دی. د ایئر کې کافي زیات مونږ سره تقریبا 14 چې دی په هربیورز کې مونږ سره نیو بورنز راغلي دي. او د مارانو چې خبره تاسو رااله، نو مونږ سره پېښور چړیاګر کې زنه داسې شوبې دي چې هغه مونږ آوټ سورس کړی دي، مونږ په ټینډر باندې کامیاب ټیکیدارانو ته حواله کړی دي. نو هغه منیجمنت چې دی هغه څونه چې تنظیم دی ټول د ټیکیدار ذمہداري کا په هغه کې خوراک ته هغه صفائی ده هغه نور دیکبال دی. زه به تاسو فیو ایگزامپلز به تاسو درکم. زمونږه انټری ټیکټ ته بیا زمونږه پارکینګ دی، سنیک هاوس ته، چلډرن پارک ته، پلی لین دی، داسې ډیفرنٹ فیسیلیټیز چې دی هغه مونږه آوټ سورس کړی دي. نو د سنیک هاوس چې دی دا زمونږ سره چې دی ټیکیدار سره دی او خودي باندې د چړیاګر انتظامیه فل نگرانی دی. په ورځ کې 3 یا 4 ټایمز چې دی هغه مونږ په دې باندې راوندز وو ټول زو باندې او مونږ یې چیک کوو. او دا مورټیلیټي چې ایشو راغلی دا د سنیکس والا اکچولی دا کولډ بلډ انیملز دی. مونږه د انیمل سپیشیز چې کوم د ورټیبریټس دي دا په 5 کلاسز کې تقسیمو. په دې کې دا امفیبیانز او دا ریپټایلز داسې کلاسز دي چې دا کولډ بلډ دي. دا خپل باډي ټمپریچر چې دی هغه د کلایمیټ مطابق چې دی هغه نشي چینج کولای، ریګولیټ کولای نشي. نو هغه ته مونږ وینټر ارینجمنٹ پرووایډ کوو. او تاسو څنګه کوم میډم چې موږ ته د وخت کې پیدایش هم ډیر زیات کیږي د زناورو، د لږ د هغې هم خبر کې 2 ماران هم مخې ته راغله چې 2 ماران مړه شوي دي. د پیدایش باقي پوره چړیاګر کې څه صورتحال دی؟ دې ایئر کې مونږ سره ماشاءالله 14 چې دی هغه هربیورز راغلي دي نیو، او چې کوم غاسخور مونږ ورته وایو، او یو چې دی کارنیور کې ټایګر کپ چې دی مونږ سره ماشاءالله لکه دا ریئر سپیشیز ده، د ټایګر والا بنگال ټایګر دی، ایغ والا یو کب راغلیو. نو هغه مونږه مدر چې هغه ریفیوز کړو لکه فیډ میټ نه ورلور کړو. نو بیا مونږه ویټرنری کوم سټاف ته زمونږه ویټرنری ډاکټران نو هغه په هاند ریز کړی دی. نو الحمدلله اوس هغه چې 6 منث شو نو مونږه هغه بیا کیج ته شفت کو. داسې نیلګای زیبراز کې ماشاءالله 3-4 نیو بورنز راغلي دي، چینکارا دي، اوريال کې راغلي دي زموږ سره ډیر زیات راغلي دي. نو زه وایم چې کم از کم هغه تاسو چې دی د نیوز ریپورټر یا جرنالیست هغه زموږه هغه امیدونه ډیر زیات بیا کم کې دي. سره پکار دي چې تاسو سکسس سټوریز چې دی هغه کافي زیات شیر کوئ. او بل دا چې برث یا ډیث چې دا نیچرل فینومینا ده. نو یو انسان هم چې هغه طبي عمر پوره شي نو بیا نه پس چې شي هغه تاسو ته ښه اندازه ده چې څه کېږي. نو داسې چې دی ځنه انیمل چې دی اولډ ایج وي یا سنیکس چې دی کې کافي زیات اوس هم اولډ ایج دی، لکه هغه ډیر زیات دی، هغه خپل ایج پوره کړی دی کیپټیویټي کې. نو داسې دی. نو دا مورټیلیټي چې دا نیچرل فینومینا ده.
صحیح ته هم ذکر وکړه چې دې کې زیاتره چې کوم دي هغه ولې چې مختلف سپیشیز دي نو دا مختلف علاقو نه راوړل کېږي سخته ګرمۍ کې مونږ کتلو چې هغه وخت کې هم دغه ټایګرز ته یا دغه چې کوم ازمري دي هغې ته ګرمۍ مسله وه دغه موسم بدلیدل څنګه چې جون جولای کې پېښور ټمپریچر 48 او 50 ته ورسي او بیا دسمبر جنورۍ کې دا راغورځېږي 4 اور 5 ته دغه ځناور هغې سره هم آهنګ د هغې دپاره څه پلان وي یو خو سر مونږه کوشش کړې دي چې مونږه هغه انیمل ځان پېښور زو کې وساتو چې کوم ته ډېر زیات ایشو نه وي لکه چې کوم مونږه بهر نه راوړلي دي که نه نو هغه چې دي اکثر د هاټ ټمپریټ علاقو والا دي فور ایگزامپل تاسو به د ټایګرز مثال والی یا د نور به داسې څه والی نو هغو ته په سمر چې شروع شي نو مونږه په اپریل کې دا ارینجمنټس ورته مونږه سټارټ کړل چې مونږه د هغو فیډ چې دی هغه مونږه چینج کړو کې مونږه فروټس پکې واچول اوبه ورته ډېرې شوې واټر سپرینکلرز مونږه ورته واچول چې کوم ته د ایر کنډیشن ضرورت وي هغه ته ایر کنډیشن آیس بلاکس د ټایګر لاینز ته مونږه غټ غټ آیس بلاکس پرووایډ کړي دي نو هغه به مونږه په د ټول سمر کې ورته پرووایډ کول او اوس په د وینټر کې اینډ اف سپټمبر کې دا ارینجمنټس مونږه کمپلیټ کړیو لکه جیراف شو دا چې د دې ډېره زیاته یخني کېږي نو دې ته هیټرز او بلوورز لګېدلي دي دا سنیکس کې کافي چیمبرز چې دي هغې کې بلوورز مونږه انسټال کړي دي او داسې نور ځناور ته او بل دا چې د دې فوډ د دې میټابولیزم چې مونږه ټیک وساتو نو بیا هغه دونه زیات نه افیکټ کېږي ځکه چې دا چې دي اکلیمیټایز شوي دي الحمدلله دا 2018 را روان دي د خپل ټمپریچر او د سره هغه اوس هماهنګي شوې ده هغه کې دونه زیات ډسټربنس نه راځي خو بیا فیډ کې او هیټرز وغیرہ اوس مونږ ورته پرووایډ کړی دي ها د کوم انیمل والا چې بهر شیلټرز دي هغه باندې مونږه هی واچولا ګراسز مې واچول نیچرل فایبرز مې په واچول امې 2-3 سایډز نه کور کړ صرف یو سایډ چې هغه مونږ ورته پاتې کړی دي چې سن لایټ ته ایکسپوز وي نو هغه فل ارینجمنټس دي الحمدلله د کې هغه کې نه څه کمی کوتاهي شوې د مینجمنټ نه او نه زمونږه بلکې دې کې ډېر کسان چې دي بهر راشي نور چرته نه راشي نو ډېر زیات دې تعریف کوي چې تاسو مینجمنټ صفایي او دا شیزونه چې دي بې مثال دي صحیح تا میډم ذکر وکړه د مینجمنټ حوالې سره نو چې کله یو کار سړی ماران مړه کېږي نو جزا او سزا هم په دې کې شته دغه ټیکهدار نه چې کوم دا ماران مړه شوي دي آیا هغه ته به څه پلنټي وي او که نه او چې کوم ځای کې هغه کیرټیکرز هغه ملازمین چې هغوی داسې ځناور هم ساتي چې مور یې پرېږدي او هغه بیا سروایو کوي هغه د با انسنټیو شته او که نه بالکل دا ټیکدار چې دی د چې کوم وو د ابسنٹ مایندډنس نو کا نور سو د کوتاهی هغه ته مونږه لیټرز ایشو کړی دي نوټس هم ورته ایشو شوی دی زمونږه هایر اتھارټیز طرف نه هغه ته سټریکټ نیګلیجنس والا لیټر ایشو شوی دی او ورته ویل دي چې دا به اوس فولو کوي نو اوس هغه نور هم چک اینڈ بیلنس لک سټریکټ شو نو دا چې دی دا زمونږه د مونږه سره ماته سو ته وي چې 11 فیسیلیټیز داسې دي چې هغه په ټینډر باندې دي نو هغه والا پورا د منیجمنت چې دی هغه باندې پورا چک اینڈ بیلنس ساتي کا ټیکټ شو چې چاته ټیکټ زیاته وصولیونه شي کا یو بچي پونی رائټ باندې کې نیچه هغه نه زیاته پیسې وصولې نه کې نو دې باندې پراپر چک اینڈ بیلنس ساتي کې زموږه سره فیلډ والا سټاف دی واچرز دي زموږه ایڈمن افیسر دی زموږه سره ایجوکیشن افیسر دی ز چې یم او ډایریکټر صاحب نو دې باندې او ایون زموږه سیکریټری صاحب چې دی عبد مجید صاحب هغه ډیره زیاته دلچسپي لري نو بیا هغه چې دی هغه موږ ډیر بیک اپ کوي نو ډیفینیټلی موږ خپل فل افورټس ورکو چې موږ تاسو نه کوتاهي ونه شي صحیح میډم د وخت کې خیبر پختونخوا حکومت ته ډېر مسلې هم دي فاینانشل کرنچ ته تنخواګانې اکثر لیټ شي خیر دې زر الله چې تنخوا سبا جاری کو خو دغه ازمرو حواله سره د زناورو خوراک حواله سره ډېر زیات افواګانې خبرونه بار راغلیو چې فندز چړیاګر سره نشته چې هغه هغوی دپاره هغه خوراک برابر کړي یا خوراک ډېر زیات کوي او ډېر ګران وي او دوی یې پوره کولی نه شي څه صورتحال دی د زناورو د خوراک حوالې سره سر زه به تاسو ته کلیر کوم چې پېښور زو پروجیکټ چې دی دا ډیولپمنټل سکیم دی او ډیولپمنټل سکیم د 2018 نه را روان دی چې کله نه د ایون 2016 نه چې کله د مونږه انیشیل سټیجز کې د سټون بریکینګ وشوه ګراوند بریکینګ سیریمني وشوه هغه نه پس دا یو سکیم نو فندز چرته هم ایشو نو دا 128 میلیون پروجیکټ اوس چې دی بیا 228 شو اوس 2700 میلیون پروجیکټ جوړ شو
نو فند مونږ ته چرته هم ایشو نه دی راغلی. ها د دې وجه نه الیکشن ته ډیلی پدې کې راغلی و چې زمونږ سکیم ریوایز شو. نو چې ریویژن وشي نو بیا هغه نه بس چې دی یو پورا فارمالیټی دا اب مونږ کمپلیټ کوو. لکه فار ایگزامپل فاینانشل کنکرنس ته ټیکنیکل سینکشنز دی ایڈمنسټریټیو اپروول ایک پروسیس باندې به مونږ زو نو بیا به چې دی مونږ ته فند نو پراپر پروسیجر چې کمپلیټ شو ډیفینیټلی افټر دیٹ چې دی بیا مونږ ته ریلیزز وشو. نو ایک کې ډیلی نه شو. بل زناوران خوراک تاسو یاد کو نو زمونږ زناوران خوراک منثلی چې دی 3 میلیون ټو 3.5 میلیون 35 लाख پورې زمونږ راځي. ځکه چې مونږ سره اوس په دې ټایم کې 1200 کې قریب چې دی برډ سپیشیز دي او 160 چې دی 120 130 کې قریب چې دی مونږ سره انیملز دي. نو دې کې چې دی دا کارنیورز لکه یو اډلټ تاسو کارنیور بواله لاین لیپرډ یا ټایګر بتاسو والے د یو انیمل فیوډ چې دی 7 کیلو غوښه ده. نو د دې مونږ باندې ډیر زیات راشي. نو دا ایکسپینډیچر ډیفینیټلی ډیر زیاتی خو دا ډیولپمنټل سکیم دی او ما په خیال کې هو ډیولپمنټل سکیم کې چرته هم بلکې پوره پاکستان کې چا هم ایشو نشي جوړې دي. ځکه چې هغه پروجیکټ سی او پروجیکټ چې هغه شورت ټینیوري نو فندز والا شي هغه ورته باقاعده ایشو کېږي هیڅ ایشو نشته. صحیح. تاسو کوم ډیولپمنٹ سکیم عمدہ خبره مونږ د مین اولم کولا دا به ډیولپمنٹ سکیم کله پوری وی. نارملی ډیولپمنٹ سکیم چې کم لایف ته هغه 3 ایئر وی یا بیا 5 یا میکسیمم 7 ایئر پورې لاړ شي چې ډیر میگا پروجیکټ 2016 نه 2022 آلموست دا اوم کال دی. دا به کرنٹ سایت ته کله اوړي کله به دا پروجیکټ کمپلیټ کیږي څه پلان شته را دی؟ جی بالکل جون 2024 پورې چې دی دا زموږ سره پروجیکټ دی اور افټر دیٹ چې دی دا به جو کرنٹ سایت ته واوړي. خو مونږه کوشش کړې دي چې مونږ باندې د فیډ والا ډیر زیات ایکسپینډیچر دی. نو مونږ یو زو ریوالوینګ فند جوړ کړی دی خپل زو رولز انډر. زمونږ رولز چې دی هغه په ډرافټ سټیج کې دي او سون اټ ویل بی فائنلایزد. نو بیا به هغه پس چې دی دا مونږ ته به دا ایشوز نه راځي چې دا کا فیډ شو یا دا شو کدا ریګولر سایت شي نو دا ایشوز به بیا نه چې زمونږ زو ډیولپمنټل یو فند جوړ شوی. جی بالکل. زو فند به ریوالوینګ فند به لکه دا ګیټ چې کومه انټری ټیکټ ته یا زمونږ پارکینګ دی د دې ریونیو چې کلیکټ کیږي اب زمونږ اکاونټ ته راځي. صحیح. او اخرنه سوال موږ سیلف سسټینډ اداره بو چې نه به موږ حکومت نه الو او نه به حکومت ته ورکو. موږ به خپل کریټ کوو خپل به لګاو. نو هغه د پر اکثر لبیا میډم یو هغه سیف ډیپوزټ هم جوړیږي. نو آیا هغه د پر هم بیا سرکار فند ورکوي؟ نه هغه د پر به داسې دي چې مو ماته ذکر وکړو د زو ریوالوینګ فند والا. جی جی. نو بس زو ریوالوینګ فند چې جوړ شي نو دا به زمونږ ټول دا ایشوز چې دي دا به فلفل کی بیا به مونږ ته فاینانشل ایشو کم از کم نه راځي. نو دا زو به دومره پیسې ډیولپ کی چې د میاشتې 35 लाख صرف په خوراک باندې بیا ملازمین تنخواګانې ارسو. سر تاسو ته دا کلیر کوم زمونږ انټری ټیکټ چې دی صرف پر منث رینټ چې دی 3 میلیون دی. ٹھیک ٹھیک. وذ ټیکسز. نو بیا داسې زمونږ سره چلډرن پارک ته زمونږ سره سفاری ویهیکلز دي د پبلک ټوایلټس دي پکې او داسې اوس نور په ډیولپمنټل دا موږ د کې لکه ډیولپمنټل کارونه نورم روان دي. اوس موږ سره یو سټیټ of art چې د انیمل هاسپټل به کریټ شي او بیا چې دا زموږ سره بیچلر سټاف ته پر یو بیچلر هاسټل دی بل موږ یو میوزیم او لایبرری ډیولپ کوو دلته. صحیح. ها میډم اخرنه سوال دما دی یو بل زو باندې هم خبره کیږي تقریبا 3 کاله اول دا پروجیکټ پروپوز شوی. محمود خان صاحب په خپل کلی کې یو زو جوړول غواړي په سوات کې دا غي سم معلومات شیر کی دي چې هغه په کم سټیج باندې دی آیا هغه هم ډیولپ کی دي شو کنه؟ نه اټس اباوت ټو کمپلیټ. پېښور زو سره چې کوم سرپلس انیمل زو هغه مونږه ورته شفټ کړی دي او دا دواړه د وایلډ لایف ډپارټمنټ خیبر پختونخوا پروجیکټس دي. پېښور زو دی او کانجو زو سوات. نو دا هغه هم چې دی هغه بس فائنلایز دی تقریبا کمپلیټ دی. سیول ورکس پکې کمپلیټ دي. ډیر انیملز ورته پېښور زونه شفټ شوي دي. صحیح. ډېر شکریہ حسینه امبرین بیبي مشرق ټي وي سره د خبرو کولو څنګه غوي ذکر وکړو. یو خدا چې کوم ټولونه کلیدي پوینټ او چې ریوالوینګ فندز خبره کیږي چې زو به نور بیا په صوبایي حکومت باندې انحصار نه کوي. دا خبره ملازمین خو خیر بیا هم کې دي شي دای تنخواګانې به راځي خو چې کوم باقي اخراجات دي هغه به ټول دلته کیوي او صرف ذکر وکړو چې زمونږ کم دی وخت په خوراک زناور په خوراک خرچه راځي
तकरीबन 33 लाख 3.3 मिलियन अगवियात का 33 लाख रुपए जमुंगा खर्चा पाए राजी और सिर्फ जमुंगा यो चिकम दे के पार्किंग दे खलक तजियात राजी दागे सिर्फ 3 मिलियन टेका दा खैर दा हो एनुअल टेका ही खुबिया सब प्लान बवी चिकम दा खवा के दा ज़रूरी हम दे चे सुमरा इदारी दी आगा दे खुद मुख्तार भी पखपला दे पुदरीगी और वरसरा और जिक्र को चे दाबा एज अ डेवलपमेंट स्कीम 2024 जून पूरी दी तकरीबन यो निम काल बदा नोर होम एज अ डेवलपमेंट स्कीम चलेगी 2023 थे या 2024 थे मतलब चिब्बल हुकूमत कला राशि दाई पटाइम के बदा करंट साइड था वोडी डेवलपमेंट स्कीम ख़त्म शी करंट आगवी चगा बस रवान या कलम इसारी गिना डेवलपमेंट के ब्याह हम इसारी गी सिंगा दे वाक़ जमुंगा डेवलपमेंट फंड फ्रीज दे चिका मिले के डेरे पैसे जारी शुए अगदा जमुंगा चिकम दे वाक़ जंगला तो महकमा दा अगुई प्रेशर दो जना सुबह को सर पैसे इश्ता देना चगा खपल दा अखराजात दे वाक़ बर्दाश्त की रोशन दमाग योजल ब्या हर कले वायु पे खबर इंतहाई अहम खार दे खुद दग खार दगा आबो हवा और सफाकी की ना बिलियन ट्री सोनामी वी क शजरकारी मुहिम वी क ग्रीन पेशावर वी या शिन पे खबरी नुम वाला समवर कै हो पे खबर शिन की गिना और पे खबर सफाकी गिना पे खबर के दगा आलूदगी मुसलसल इजाफा के रवाना दा और चकम दे वक्त की रिपोर्ट ते अगदा दे च द पे खबर हवा दे वक्त के बिल्कुल हम द सेहत द पारा खनदा इंतहाई मुजर सेहत ता और देखा आलूदगी मुसलसल इजाफा है कि रवाना दा वजह सदा चे पे खबर सर खा दे और ब्याम दक्का हल दे तुम अगर इंडस्ट्री हम पे खबर की निश्ता कम चूँगा पा फैसलाबाद के या पर दिल्ली के या पर कराची के खबर कहूँ पर देर सब खबर कहूँ दे वक्त के मुंग सरा जुल्फ़िकार अहमद से मौजूद दे कम चे CEO दे द इनोवेशन लैब। जुल्फ़िकार साहब बहुत शुक्रिया। सर पहली बात तो ये कि पेशावर ही क्यों, पेशावर में ये आलूदगी बढ़ने की वजह हवा में इतनी ज़्यादा जो ज़र्रात हैं आलूदगी के उसके बढ़ने की वजह आपके नज़दीक क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पेशावर में जो एयर पोल्यूशन के जो कुछ जराए हैं ना, जो सोर्सेज जो हैं जो हमने आइडेंटिफाई किए थे, तो उसमें नंबर 1 पे आती है ट्रांसपोर्ट। तो जो ट्रांसपोर्ट है, मिसाल के तौर पे जो 2012 में जो ट्रांसपोर्ट थी, जो गाड़ियां थी, 2020 तक उसमें 85% का इजाफा हुआ है। फिर अगर आप मोटर बाइक और जो स्कूटर की बात करें तो इन्हीं 8 सालों में 168 यानी 170% का इजाफा हुआ है। तो जो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री है ये एक बहुत बड़ा सोर्स होती है एयर पोल्यूशन का। इसी तरह आपकी जो इंडस्ट्री है, फिर सॉलिड फ्यूल का यूज जो है वो विंटर में बढ़ जाता है। हम कोयला भी जलाते हैं, लकड़ी भी जलाते हैं। फिर जो म्यूनिसिपल वेस्ट होता है हमारा पेशावर में, उसको भी प्रॉपर डिस्पोज ऑफ नहीं किया जाता, उसको भी आग लगा के हम खुद ही एयर पोल्यूशन जनरेट कर देते हैं। फिर डस्ट जो है, क्योंकि पाकिस्तान तो जनरली एक डस्ट कंट्री है, यहाँ पे मट्टी वगैरह काफी होती है, तो मट्टी भी उसमें कंट्रीब्यूट करती है इस एयर पोल्यूशन के अंदर। जैसे मिसाल के तौर पे एयर क्वालिटी के जो कुछ इंडेक्स हैं जो 100 से 120 तक सेफ लिमिट कहते हैं, तो आज हमारे पास जो डेटा आ रहा है पेशावर का वो 10 स्टेशन का, तो जो सबसे कम वाला स्टेशन है उसका इंडेक्स है 355 और जो सबसे हाईएस्ट है वो 722 है। यानी कि 500 का लिमिट होता है सबसे डेंजरस का। तो आपके 6 स्टेशन ऐसे हैं जो 500 से ऊपर हैं, बल्कि जो सबसे हाई वाला है वो 722 पे बैठा हुआ है। और सर जो आपने बात की ट्रैफिक के हवाले से, तो ट्रैफिक तो यहाँ पर भी है, ट्रैफिक मर्दान में भी है, सवात में भी है, पिंडी में भी है और शहरों में भी है। पेशावर ही की ट्रैफिक में ऐसा क्या मसला है कि वो यहाँ की हवा को आलूदा कर रही है? देखें, उसमें ये होता है कि जब ट्रैफिक के जब निज़ाम बनाए जाते हैं, जैसे रोड्स आप जब डिज़ाइन किए जाते हैं, तो बदकिस्मती से हमारे यहाँ जब जो शोबा जो रोड बनाता है, वो हाईवे का डिपार्टमेंट हो या मोटरवे का डिपार्टमेंट हो, वो कभी कंसल्ट ही नहीं करता अर्बन प्लानिंग से, एनवायरनमेंट के डिपार्टमेंट से, हेल्थ के डिपार्टमेंट से। वो अपना काम करता है, उसको ये नहीं पता जब आप ट्रैफिक लाइट्स लगाते हैं तो कितनी ट्रैफिक वहाँ पे रुकेगी तो पोल्यूशन कम होगी। तो इस तरह ये है कि इदारों का आपस में कोऑर्डिनेशन कोई नहीं है। एक इदारा जो अपना सड़क बना रहा है उसको कोई इसके साथ ताल्लुक नहीं है उसका कि यहाँ पे कितनी ट्रैफिक गुजरनी चाहिए। बाहर क्या होता है कि आप अच्छे कई मुल्कों में अगर आप देखें तो वो जो एयर क्वालिटी की मॉनिटरिंग जब की जाती है तो वो रोड बनने से पहले की जाती है।
कि यार अगर यहाँ पे ट्रैफिक का फ्लो हम बढ़ा देंगे तो क्या उसकी वजह से मजीद पोल्यूशन में इजाफा तो नहीं हो जाएगा? क्या हम कुछ सिस्टम ऐसा करें कि हम रोड को वन वे कर दें ताकि दो तरफ की ट्रैफिक की बजाय हम एक तरफा ट्रैफिक रोड पे चला दें। जी तो ये सारे जो फैक्टर हैं ये तो रोड को जब आप बनाते हैं उससे पहले सारे मुतय्यन किए जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से हमारे पास तो ऐसा कोई निज़ाम नहीं है। तो रोड बन जाते हैं, ट्रैफिक बढ़ जाती है, गाड़ियां बढ़ जाती हैं, तो फिर हम कहते हैं जनाब कि एयर पोल्यूशन बढ़ गया, अब इसका हम क्या करें? तो बदकिस्मती से उसके बाद तो उसका कुछ करना बड़ा मुश्किल सा काम है। सही सर, हमारे पास एक इदारा भी है जिसका नाम है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी। उस इदारे को कहाँ देखते हैं? कितना मुअस्सर आपको वो नजर आ रहा है? कानून से कितना मुअस्सर है और इदारा कितना मुअस्सर है? जी, उस इदारे के जी मुअस्सर काफ़ी है, क्योंकि हमारी उनके साथ मीटिंग्स होती हैं। आपकी जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो एजेंसी वाले हैं, तो जैसे मैंने बोला कि ट्रैफिक के अलावा जो इंडस्ट्री है वो भी काफ़ी ज़्यादा एयर पोल्यूशन का कंट्रीब्यूट करती है पेशावर के अंदर, जिसमें कुछ आपकी वो शीट्स बनाने वाली हैं, चिप बोर्ड की फैक्ट्रीज हैं आपकी जो हैं। जी बिल्कुल। और उन्होंने काफ़ी फैक्ट्रीज बंद भी करवाई हैं, उनको सील भी करवाया जाके उन्होंने। लेकिन बदकिस्मती से एक फैक्ट्री को बंद करवा के दूसरा फिर मसला आ जाता है कि उसमें आप बंदे भी बेरोजगार करते हैं। तो इस चीज की जरूरत यह है कि यहाँ पे आप सिर्फ फैक्ट्री बंद ना करवाएं, कोई सोल्यूशन, कोई ऐसा हल लेके आए ताकि वो जो एनवायरमेंटल को जो पोल्यूट कर रहे हैं वो अपना प्रोसेस ठीक कर लें। क्योंकि अगर आप फैक्ट्रियां बंद करवा देंगे तो आप तो हजारों लाखों लोगों को रोड पे ले आएंगे बेरोजगार करके। बिल्कुल। तो एयर पोल्यूशन को कम करने का मकसद ये नहीं है कि आप बिजनेस एक्टिविटीज को कम कर, सही, बल्कि उसका सोल्यूशन लेके आए। एनवायरमेंट वाले जो हैं वो डीसी साहब के राब्ते के साथ हमने देखा अक्सर बेशतर छापे मारते हैं, क्योंकि कुछ लोग जो हैं वो गंदा फ्यूल, जिसको हम टायर कहते हैं, कपड़ा कहते हैं, जूते कहते हैं, वो भी जला रहे होते हैं। तो उनको वो बंद करते हैं, उनका चालान करते हैं। तो ईपीए काफी मुअस्सर अपना रोल अदा कर रहा है इसके अंदर। सही। और आपने बात की सर ट्रैफिक के बारे में। पेशावर में अमूमी तौर पे ये एक समझा जाता है कि बीआरटी सबसे बड़ी जड़ है पेशावर के ट्रैफिक के मसाइल की, और आप कह रहे हैं ट्रैफिक सबसे बड़ी जड़ है माहौलियाती आलूदगी की। तो क्या हम कह सकते हैं कि बीआरटी भी इसके साथ कहीं ना कहीं पे अपना हिस्सा डाल रही है? देखिए, ये तो बगैर स्टडी के तो फिर ये हम सिर्फ मफरूजे पे बात कर सकते हैं। जी जी। कि बीआरटी ने इसका हिस्सा डाला हुआ है कि नहीं, उसमें ये भी देखना पड़ेगा कि वो जो बीआरटी की जो बसें चल रही हैं वो कितनी एफिशिएंट हैं, वो कितनी पोल्यूशन दे रही हैं। नॉर्मली ये देखा गया कि जो हम रोड सर हमारी जो बीआरटी है वो बेसिकली जो है इलेक्ट्रिक बसें हैं, उनकी पोल्यूशन इतनी नहीं है, लेकिन जो बाकी रास्ता है, रोड आर्टरी हमारी तंग हुई है, ट्रैफिक जैम्स बढ़ गए हैं, वहां पे रास्ते तंग हो गए हैं, तो वो इनडायरेक्टली जो है वजह बन रही है। जी बिल्कुल, वो तो ऐसे ही होगा। जैसे लाहौर में जब इन्होंने मेट्रो का अलहदा बना दिया था, तो उससे क्या हुआ कि आपने दोनों साइडों से रोड को काट के मखसूस कर दिया एक बस लेन के लिए। तो उससे रोड पे कंजेशन बढ़ गई, एंड डेफिनेटली उसने इम्पैक्ट तो करना है उसके अंदर कि जहाँ पे आपकी 4 लेन चल रही थी या 3 लेन चल रही थी, आपने उसको काट के 2 कर दिया है, तो कंजेशन बढ़ेगा, तो डायरेक्टली उसकी वजह से एयर पोल्यूशन बढ़ जाएगी उस एरिया के अंदर। सही। अच्छा सर, ये ईंटों के जो भट्टे हैं, बताया जाता है कि उसका भी कोई किरदार है, और फिर जिगजैग कोई टेक्नोलॉजी है उसका जिक्र आता है, लेकिन फिर हमारे जो ये भट्टा खश्त हैं उनके पास तो इतने पैसे ही नहीं है कि वो अपने इस भट्टों को उस टेक्नोलॉजी में मुंतकिल करें। समझते हैं कि फिर सूबाई हुकूमत की भी जिम्मेदारी बनेगी कुछ? जी, ये जिगजैग टेक्नोलॉजी कुछ अर्सा पहले थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में जो हम लोग भट्टे चला रहे थे उसको कन्वर्ट किया। तो उसके 2 फायदे हैं। एक फायदा उसका ये है कि उसकी वजह से एयर पोल्यूशन कम हो जाती है, लेकिन उसका बिजनेस का बेनिफिट जो भट्टा ओनर को ये होता है कि उसके फ्यूल की कंजम्पशन भी कम हो जाती है। अगर आप 10,000 ईंटें एक टाइम पे बना रहे हैं, तो फर्ज करें अगर आपने 10,000 का उसमें वुड या कोई भी डाला हुआ फ्यूल, तो वो 10 से 15% की आपकी सेविंग भी हो जाती है। सही। तो मकसद ये होता है, जैसे मैंने पहले बोला, कि हर काम को आप डरा के ना कराएं, किसी बिजनेस को आप उसका बेनिफिट बताएं। ये तो उसका ये देखें, ये कोई माहौलियात का बेनिफिट तो खाली नहीं है उसके अंदर, तो ये उसका बेनिफिट है। और पंजाब में भी ये ड्राइव चली थी, जिसमें ऑलमोस्ट सारे भट्टे जो हैं वो जिगजैग पे कन्वर्ट कर दिए गए, और जो भट्टा जिगजैग पे कन्वर्ट नहीं होता, जब ये स्मोक का सीजन आता है नवंबर, दिसंबर, जनवरी और मिड फरवरी तक, तो उन भट्टों को बंद करवा दिया जाता है।
सही, बहुत बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अहमद साहब। वसिंग ई ज़िक्र वकु चे अवल प पंजाब के सुमरा हम बटी दी दा डेर घट दा खतु कम बटी दी दा घटा मसला दा आगे दा जना माहौल डेर ज़्यादा आलूदा कीगी अलता चे सिंगा मुंगा दा खजला सोजो रबड़ सोजो अगर जमुंगा माहौल डेर ज़्यादा गंदा कई नो अलता के खुदा टोल ज़िगज़ैग तवाड़ दल खैबर पख्तूनख्वा के गलबन 2 या 3 दी चागा अकी गुंडे बटे उस हम द जोड़ पैसा बंद रवान दी और यो आम अंदाज़ा तकरीबन 25 नवाला तर 40 लाख पोरे औसतन पयो बटा बांधे लगी चे आगा खपल टेक्नोलॉजी ज़िगज़ैग तवाड़ी नो कदा की दीशी सरकार सा फंड वर्कूली शी नो चे दा सिस्टम हम अगुई सना सहदा पोरे आवार की ये बड़ा शंद माखलू। आस्था प्रोग्राम की योजल ब्या हर कले वायु हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च ना जलसा जोड़ा शो जलसे ना एहतजाज जोड़ शो और योरस प्रोग्राम शो आगे ना पास टोल खपल खपल कुरुन तलाड़ल हो पागरस बांधे 26 नवंबर खाली परस बांधे इमरान खान साहब दा ऐलान को चे मुंग बा असम्बलियानो ना उजू इस्तीफ़ा ना मुंग असम्बलिया ने मातऊ अगुई दा ऐलान को और असम्बलिया ने ना वतो खबर हुआ चे टोलो ना पहला दा खैबर पख्तूनख्वा MPAs मखिता रागलल और टोलना पहला अजीजुल्ला ग्रान साहब द स्वात नरा मखिता शो चिज़े इस्तीफ़ा वर्कोम जमा कप्तान ऐलान करे दे जबन और दलता न पाते के गम अगा वज़ीर आला साहब ता इस्तीफ़ा लिखला ब्या आगे न पस मुंगा कतल चे आसिया साले खटक बीवी आगे होम इस्तीफ़ा लिखला ब्या आगे न पस फैसल अमीन गंडापुर साहब इस्तीफ़ा लिखला और रो हर यो मेंबर खपला अजरी लगोल शोरो कड़ा जी माँ हो इस्तीफ़ा वर्कड़ा खुच कला मुंगा खबर ओकड़ा द खैबर पख्तूनख्वा असम्बली सेक्रेटरीट सरा सजमुंगा जरिए वेलता नो अगुदा खबर ओकड़ा जी मुंग तक हो सपोरे चाहों में इस्तीफ़ा नजर आकड़े और दगा द असम्बली रुकनीत इस्तीफ़ा बदी मुतल्लिका असम्बली सेक्रेटरीट के जमा कई नो दगा इस्तीफ़ा चकम दे वक्त के पास सोशल मीडिया बांधे प्रथा दा असर द सोशल मीडिया हदा पोरे दा मुंग ता नदा मिलो शवे दगा इस्तीफ़ा मखिता नजर आगले दे सरा सरा कि मुंगा नन सिर्फ द नन रोज खबर ओकू नो शोरो बा ओकू द डिप्टी स्पीकर साहब ना महमूद जान साहब अगुई दा खपला इस्तीफ़ा उलिकला और आगे पर सोशल मीडिया चोला और अगुई दा हुए मा इस्तीफ़ा लिखले दा और दा सीट द इमरान खान साहब दे और दा इस्तीफ़ा मा खपल जेब के वाचोला इस्तीफ़ा सा जेब पे गर्जूम चिकल रात हुई इस्तीफ़ा और कोम मतलब टेक्निकली अगुई खपल इस्तीफ़ा लिखले दा और कड़े दा और बलता आज जमा कई हो अगुई द स्पीकर चैम्बर न दे प्रेखे नन अगुई मुलाकात करे दे और वफ्त सरा और स्पीकर चैम्बर के ही अगुई मुलाकात करे दे कबला खबर मुंगा को नो सूबाई वज़ीर बल्दियात फैसल अमीन गंडापुर साहब अगुई होम इस्तीफ़ा वर्कड़ा और पर ट्विटर बांधे अगुई अगर इस्तीफ़ा ट्वीट कड़ा अलता मजरी मिलोशवा टोल खलक खुशाल दुमरा गढ़ दखान सिपाही दे चागा इस्तीफ़ा वर्कड़ा खो अगा वजारत पर नख नन पा लोकल गवर्नमेंट सेक्रेटरीट के चिकम यो आला सतही इजलास हो चे आगे के सेक्रेटरी बल्दियात ज़हीरुल इस्लाम साहब कमिश्नर पेशावर रियाज महसूद साहब और ब्या सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन साजिद गुल साहब हम अलता मौजूद हो दे द्रेवाणो पूरा प्रोटोकॉल मिनिस्टर साहब ला वर्क और अलता मिनिस्टर साहब के नास्त और अलता आगे इजलास मशरी उकड़ा तकरीबन 15 मेंबरान रागलियू द मुख्तलिफ तहसीलों चेयरमैनानू अगवी गीले माने रोडवे द बल्दियाती निज़ाम हवाले सरा अगर टोले खबर डिस्कस हुए अल तक द मुस्ताफ़ी रुकन असम्बली फैसल अमीन गंडापुर से पमशरे के इस्तीफ़ा वर्कड़े दा खो अगर कुर्से अगवी नदा परेखे आगे ना पस द्रैम गड़े कम चे पदे काबीना के नास्ते अगो द खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला मुआविन खसूसी दे वक्त के वज़ीर साहब चिकम अक़लियती उमूर गोरी लगा दे वज़ीर ज़ादा साहब हम दगा वीडियो बयान जारी करो चे बस नोर सातमा मा इस्तीफ़ा वर्कड़ा जमुंगा मशर ऐलान करो दादा अगवी सीट ते मागवी तावालक सीट खोया वालक खोजे अगर न दे प्रेखे अगवी हम नन इजलासों को पखपल दफ्तर के द औकाफ और मजहबी व अक़लियती उमूर अफसरान रागुस्त्यू दही दफ्तर दे वक्त के पर सेक्रेटरीट के बेल जैके दे द औकाफ सेक्रेटरीट बदल जैके दे द औकाफ सेक्रेटरीट टोल खलक दागवी ऑफिस तलाड़ल दागवी ऑफिस साइड रूम दे अल तागवी के नास्तल और चिकम दे वक्त के यो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट थे द माइनॉरिटीज़ हवाले सरा द अगवी रिलीजियस एक्टिविटीज़ हवाले सरा द अगवी सुमरा हम दे वक्त के डेवलपमेंट स्कीमों दी आगे हवाले सरा मुस्ताफ़ी मुआविन खसूसी से चिकम हिदायत वर्कल आगा
सरकारी मुलाजमीन हर यो हिदायत नोट क और दा अगुई हिदायत मुताबिक अगुई अगा मंजूरी वर्कड़ा चे मुस्ताफी शवे मेंबर दा खबर के गया दा टोल मेंबरान मुस्ताफी शवी दी खो कुर्से न प्रीदी आखिर दा मामला सदा दे वक्त की दा किसा सदा पदे बा खबर को दे वक्त के मुंगसरा पे खबर की दा दुनिया न्यूज़ सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट समीन जान साहब मौजूद दे। समीन जान साहब डेरा शुक्रिया। समीन जान साहब दगा दमुंगा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ MPAs द खान पावाज अगुई लब्बैक और इस्तीफ़ा वर्कड़ा यो खुदा चिकम जरिए वही तासो हम दगा खबर लरे चिस मालूमाती असम्बली सेक्रेटरीट तसुमरा इस्तीफ़ा ने मिलो शिवी दी और बिया इस्तीफ़ा वर्करो नपस सूबाई वज़ीर बल्दियात इजलास चेयर कई मुआविन खसूसी दाखिलियती उमूर अगर इजलास चेयर कई डिप्टी स्पीकर से द स्पीकर चैम्बर इस्तेमाल लगम पदे पोए क्या सर तासो हुए दे इस्तीफ़ागानी और के नुदा इस्तीफ़ागानी में गवां पर ख्याल सिर्फ सोशल मीडिया बानी दी शेयर करी दी अतर के न हो स्पीकर तदा इस्तीफ़ागानी मिलावी शिवी दी और न वज़ीर आला था और बाद में तेज दी सिद्धार्थ देना बेखबर दी कि इस्तीफ़ा बचाता एड्रेस स्कूल दी तो आई CM ता एड्रेस करी खत्ता चे सूबाई वज़ीर फैसल अमीन गंडापुर चे कमो आगा हम CM ता चले पकार दाओ चे आगा सूबाई वज़ीर चे आगा गवर्नर ता एड्रेस करो जदी सीजनों नम दी बेखबर दी और दे वक्त के दी इस्तीफ़ागानी चे सिर्फ सोशल मीडिया माने तासो गोरे वो आया लका दलता मुंगा नंद से CM हाउस के नास को मानंद हत्ता चे वज़ीर आला से पल MPAs सर मुलाकात हम न करे देर सरा तो आगे ते न दिया उम्दची तलीबी जैसे सोनम चे वज़ीरान भी हम वतन रागली हुआ ही सर मुलाकातों दफारा और दे दा चे व्हाट्सएप कम ग्रुप पे पाए बाने बागेरे वीली दी होता चेहरा मुशावरत बमु की को खान से बचे वीडियो लिंक बाने हम खिताब कई और सच कम कसान दी आगा बचे लाहौर के बा हम चिकवा जुमे पोरस दी हुंडा की ही द खान से सदारत के नो आई के बहुम द वीजी कम सीनियर कसान दी कायदीन दी आगा शिरकत हम के तो दे वक्त की दसी सूरत हाल दे के PTI कम कायदीन दी और का सूबाई वज़रा दी और का सूबाई वज़ीर आला दे तो आगम पर तजज़ुब के शिकार दे और न पूरी चिस्सू को के इस्तीफ़ागानी और को के समझाने तहलील को पदे बांधे चे कलब जुमे पोरस से कम इजलास होंडा की दी खान से सदारत के तो आगे किस फैसला द पंजाब असम्बली द पारोश हुआ नो आगे वो ब्यादल का हम इम्प्लीमेंट कीजिए अलबत्ता ला फिलहाल दी पंजाब असम्बली द गुरी पंजाब असम्बली से फैसला कीजिए खान से फैसला कई या सब कमेटी की कमें और तो जोड़ा करेगा तो आए तनाजुर की बदलता गया आगा फैसला चीज़ा आवा पाई बानी बा अमल दरामद की। समीन जान साहब मुख्तलिफ अफवागान दे वक्त के गरम दी अमीर मकाम साहब दावा कई चीजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दन्ना फॉरवर्ड ब्लॉक जोड़ शवे दे और डेर कसान इस्तीफ़ा वरकोल न वाड़ी सतासो इतलात से दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुत्तहिद दे दगा 95-96 कसान पयो पेज बांधी दी या से गड़बड़ की दीशी सीधा चे टूल मेंबरान की सेम पेज बांधने दी बोले चे दो MPAs सीधे आगा ऑलरेडी जीना अले भी इख्तियार करे दा ड्रेन MPAs सीधे आगा पर दुबई के दे या पर बल मुल्क के दे आगा मफरूर दे वक्त के तो दा ड्रेन MPAs दी बल दाए चे काफ लीग ला पता न लेगी चे कम तरफ तवजी तो आगे यो मेंबर दे आजाद उम्मीदवार चे कम दी दा आगे फैसला तो पदी के लका फॉरवर्ड ब्लॉक को जंक्शन ले अलबत्ता पर इस्तीफो पर आगे बांधराल देर मेंबरान चीजें आग खपल द मुस्तकबिल लायमल वते कई पाए बिना बांध बगिया इस्तीफे और कई या बदी फॉरवर्ड ब्लॉक या दी कम वोट की करारदाद या दी कम पेश की इस्तीफों के तो आगे के वजह दी आगा शायद इस्तीफे वर न किया बोले कि सेम कसान की तकरीबन मक्के पोजीशन एतमाद करारदाद भी करे वो आगे ब्या पोजीशन आज तहरीक एतमाद वापस हो बाल के तहरीक इंसाफ ब्याम करारदाद पेश को आई के मागी का आगा नमंगा राब्ता मुनक़ते हुआ सीनियर सहाफ़ी समीन जान साहब बैरम वक्त हम तकरीबन ख़त्म दे ढेर शुक्रिया समीन जान साहब तासो मशरक TV सर अखपल नज़र शरीक को सिंगा हुई जिक्र चे फॉरवर्ड ब्लॉक
د وخت کې نخ کاری پاکستان تحریک انصاف کې خو کسان د وخت کې خواره واره دي یو ځای نه دي څنګه یې ذکر وکړ چې دوه ایم پی ایس خو اوپنلی پارټي پرېښې ده لیاقت خټک صاحب او سلطان محمد صاحب فهیم صاحب چې کوم د پیښور نه ایم پی ای دی د هغه هم څه پته نه لګي او بیا راجا فیصل زمان صاحب د پاکستان نه بهر دی نو څلور خو اټومیټیکلی ماینس شو بیا په نورو ګورو خو فرق ډېر زیات دی 24 ایم پی ای څنګه مونږ خبره کړه بل ورځ بیا هم اپوزیشن ته پکار دی چرته هم زی فیصله به د جمعې پر ورځ کیږي او جمعې ورځ ته صرف یو ورځ پاتې ده سبا نه بل ورځ پته لګي چې پاکستان تحریک انصاف څه فیصله کوي او هغوی کم اړخته دي سبا پورې اجازت راکړئ د الله په امان